अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समोर। बख्त के तख्त से यकलख्त उतारा हुआ शख्स, तूने देखा है कभी जीत के हारा हुआ शख्स। दोस्तों, आज मैं आपको जीत के हारे हुए लोग दिखाने जा रहा हूं, जो बज़ाहिर तो मनसब पर बैठे हैं, बज़ाहिर तो कुर्सी पर बैठे हैं, लेकिन शक्लें इनकी लटकी हुई हैं, चेहरे इनके उतरे हुए हैं और ये इस वक्त रो रहे हैं, चीख रहे हैं और ये कह रहे हैं कि हम शर्मिंदा हैं, हम कठपुतलियां हैं, हमें यहां पर बिठाया गया है, ये इक़्तिदार तो इमरान खान का है, इमरान खान को ये इक़्तिदार वापस कर दो, हमसे हुकूमत नहीं चलाई जा रही। दोस्तों, ये सारी बातें जो मैंने आपको बताई हैं, ये बातें इस वक्त नून लीग के हलकों में हो रही हैं। क्या क्या हो रहा है जब मैं आपको बताऊंगा, एक एक चेहरा दिखाऊंगा, तो आप भी देखकर और सुनकर चौंक जाएंगे। एक एक चीज आपको बताता हूं, लेकिन उससे पहले एक अहम बात आपको बताना चाहता हूं, वो ये कि आपका ये जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, ये जो न्यूज चैनल्स हैं, इस वक्त मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड हैं और जिस तरह की खबरें देते हैं आपको पता ही है। दूसरी जानिब इसकी आड़ में ये जो वारदातिये हैं, ये मुसलसल बारीक वारदातें डालने की कोशिश कर रहे हैं और मैं इलेक्शन से पहले से लेकर आज तक इनकी बड़ी बड़ी वारदातों को इस छोटे से चैनल पर बैठकर एक्सपोज कर चुका हूं और आइंदा भी इंशाअल्लाह करता रहूंगा अगर आपका साथ रहा तो। आपने करना सिंपल है, आपने जस्ट इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, ये आपका अपना चैनल है, और घंटी के बटन को लाजमी दबा देना है ताकि हमारा राबता जो है वो बरकरार रहे। दोस्तों, नून लीग इस वक्त हुकूमत में है, जानते हैं आप, पीपल्स पार्टी उसकी इत्तेहादी है। नून लीग इस वक्त बुरी तरह फंस चुकी है। अब सवाल यह पैदा होता है कि नून लीग इस वक्त जो रो रही है, नून लीग के लोग जो रो रहे हैं, उनकी मैं आपको आहें, सिसकियां और आहो बका भी सुनाऊंगा, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं कि आखिर इतनी मजबूरी नून लीग को क्या थी। उन्होंने ये हुकूमत ली तो क्यों ली? क्या नून लीग को इन हालात का इदराक नहीं था? क्या उनको ये नहीं पता था कि हुकूमत लेने के बाद उनके साथ ये मामला होगा? यकीनन पता था। अगर पता था तो फिर हुकूमत क्यों ली, इस पर पहले रोशनी डालते हैं। दोस्तों, ये जो इक़्तिदार की हवस है, ये जो इक़्तिदार की लालच है, ये इंसान को कहीं का नहीं छोड़ती। बाज़ दफ़ा ये इंसान को ऐसी खाई में फेंक देती है कि जहां से उसका निकलना जो है वो मुश्किल तरीन या फिर नामुमकिन हो जाता है। इस इक़्तिदार की हवस की एक जो झलक हमने देखी कि एक किसी मुल्क के सदर थे, 76 साल उनकी उम्र थी, गालिबन किसी अफ्रीकी मुल्क के सदर थे, इंडोनेशिया या समथिंग किसी ऐसे मुल्क के, अब मेरे जहन में नहीं है, पुरानी बात है। तो वो उनकी हलफ बर्दारी हो रही थी। वो इतने बुजुर्ग और इतने बारिश, इतने अलील थे कि वो स्टिक के सहारे खड़े थे और दौरान हलफ बर्दारी जो है वो उनका पेशाब जारी हो गया। यानी ये उनकी कंडीशन थी और वो इक़्तिदार को चिमट रहे थे इस हालत में भी। कई ऐसे हमने हुक्मरान देखे हैं कि वो उनकी टांगे कब्र में होती हैं और वो उनके हाथ जो होते हैं वो इक़्तिदार की कुर्सी को होते हैं। तो ये इक़्तिदार की हवस इतनी खतरनाक चीज है। और दूसरी चीज ये है कि कभी कभी ये हुक्मरान जो हैं, जैसे अभी शहबाज हुकूमत इक़्तिदार में आई तो ये सवाल उठा कि यार क्या उनको, शहबाज शरीफ को या नून लीग को या पीपल्स पार्टी को इन हालात का इदराक नहीं था कि इनके साथ ये होगा? हुजूर, बिल्कुल इनको पता था। इनको पता था कि इनके साथ ये होगा अगर ये हुकूमत बनाएंगे। दोस्तों, कभी कभी हुकूमत जो बनाई जाती है वो सिर्फ इक़्तिदार में आने के लिए नहीं, अपने मुखालिफ को इक़्तिदार में आने से रोकने के लिए बनाई जाती है। और अब की बार भी ऐसा हुआ। अब की बार पीपल्स पार्टी और नून लीग ने जो हुकूमत बनाई वो अपने मुखालिफ को इक़्तिदार में आने से रोकने के लिए बनाई। इवन जब हम पीछे चले जाएं 2022 में, जब अदम एतमाद से इमरान खान साहब की हुकूमत गिराई गई, तो उस वक्त इनका मकसद अपनी हुकूमत बनाना नहीं था, इनका मकसद सिर्फ इमरान खान साहब की हुकूमत गिराना था। जब हुकूमत गिरा दी तो फिर अगला कोई ना कोई हल तो निकालना था। फिर मजबूरन वो मलबा इन्हें उठाना पड़ा और इनके गले पड़ गया और आज तक वो इनके गले से नहीं उतरा। अब फिर एक मलबा, अब जब इलेक्शन हुआ तो अब इमरान खान साहब को इक़्तिदार से बाहर रखना था, तो उसका अल्टरनेट कोई सलूशन तो था। यही नजर आया कि शहबाज शरीफ साहब और जरदारी साहब हुकूमत में आ जाएं।
اچھا یہ جو فارمولا تھا یہ شاید شہباز شریف صاحب کا بھی اتنا نہیں تھا، زرداری صاحب کا بھی نہیں تھا، میاں صاحب کا بھی نہیں تھا، لیکن جو قوتیں، جو طاقتیں، جو لوگ عمران خان صاحب کو اقتدار سے باہر رکھنا چاہتے تھے، ان کے پاس ان کے علاوہ کوئی اور آلٹرنیٹ نہیں تھا، کوئی متبادل نہیں تھا۔ اب یہ لوگ حکومت میں آ گئے ہیں، اب یہ لوگ چیخ رہے ہیں، رو رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ ہماری حکومت نہیں ہے، خدارا ہمیں بچا لو، ہمیں یہاں سے نکالو، اور ہم بری طرح سے پھنس گئے ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب اس کی بڑی مثال ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں، اس کے علاوہ سعد رفیق صاحب، انہیں جب کہا گیا کہ آپ اس سیٹ اپ کا حصہ بنو تو انہوں نے جواب دے دیا۔ انہوں نے کہا یار یہ حکومت کس کی ہے؟ وہ سارے وہی نگران حکومت والے بیٹھے ہیں، شہباز شریف صاحب کو لیڈنگ کرسی پہ، ڈرائیونگ سیٹ پہ بٹھا دیا گیا ہے، پیچھے چلانے والے سارے وہی ہیں۔ تو جناب یہ کلنک کل کو ہمارے اوپر لگے گی، یہ کچرا ہمارے اوپر آئے گا، ملبہ ہمیں اٹھانا پڑے گا، حکومت وہ لوگ چلا رہے ہیں۔ تو انہوں نے جواب دے دیا۔ اسی طرح سے اور بڑے سارے رہنما نون لیگ کے جو ہیں، ان کی آوازیں یہی اٹھیں کہ جناب یہ پی ٹی آئی کا مینڈیٹ ہے، ہمارا نہیں ہے۔ ایون وہ سینیٹر ہیں ایک مشاہد، کیا نام ہے ان کا، ہاں مشاہد حسین سید، تو انہوں نے تو سینیٹ میں کھڑے ہو کے کہا، انہوں نے کہا کہ یہ عمران خان صاحب کو رہا کرو، یہ کیا ان کو آپ نے وہ بند کر دیا ہے، اس کا فائدہ اس کو ہو رہا ہے اور ڈے بائی ڈے ہمیں اس کا لاس ہو رہا ہے۔ دوسری جانب آپ نے ان کی مخصوص نشستیں بھی دبا دی ہیں، وہ بھی ان کا حق ہے، ان کو دینی چاہیے، ان کو دے دی جائیں۔ تو اب جناب ایک اور صاحب ہیں اور نواز شریف صاحب کے بڑے قریبی ہیں، انہیں الیکشن میں بری طرح سے شکست ہوئی ہے اور وہ ڈے 1 سے یہ پیٹ رہے ہیں کہ یار ہمارے ساتھ بہت برا ہو رہا ہے، خدارا ہمیں بچا لو۔ وہ ہیں جاوید لطیف صاحب۔ اب کامران شاہد کے شو میں بیٹھے تھے تو وہ ان سے جب کہا گیا کہ آپ کی حکومت، تو وہ کہتے ہیں یار یہ کیا آپ لوگ ہمیں شرمندہ کر رہے ہو، ہماری حکومت کون سی، ہمیں تو سادہ اکثریت بھی نہیں ملی۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم تو حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہی نہیں تھے، ہمارے پاس تو سیٹیں ہی نہیں تھی، اور پھر ادھر ادھر سے مانگ تانگ کے، جس طرح سے مانگ تانگ کے سیٹیں اکٹھی کی گئی، جس طرح سے پھر لوگوں کو اکٹھا کیا گیا، اور جس طرح سے ہماری حکومت بنا دی گئی، اسے آپ، وہ کہتے ہیں اسے آپ میری یعنی جاوید لطیف کی حکومت کہیں، اسے آپ مسلم لیگ نون کی حکومت کہیں، اسے آپ پیپلز پارٹی کی حکومت کہیں، یا پھر اسے آپ ٹیکنوکریٹس کی حکومت کہیں، کوئی بھی نام دے لیں، اس سے کیا فرق پڑتا ہے، لیکن ملبہ اس کا الٹیمیٹلی ہمیں اٹھانا پڑے گا اور اس سے ہمیں کسی طرح سے بچا لیا جائے۔ وہ یہ ماننے کو تیار ہیں کہ یہ عمران خان صاحب کا مینڈیٹ تھا، اس سے چھین کے ہمیں دیا گیا، اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پہلے جس طرح سے 16-18 مہینے کی حکومت جو تھی اس کا ملبہ ہمیں اٹھانا پڑا، اب بھی یہ ملبہ ہمیں اٹھانا پڑے گا۔ اور انہوں نے کیٹیگوریکلی کہا ہے، انہوں نے کہا کہ الفاظ سخت ہیں، الفاظ کڑوے ہیں، لیکن یہ حقیقت ہے کہ ہم کٹھ پتلیاں ہیں اور ہمیں نچایا جا رہا ہے، صرف عمران خان صاحب کو اقتدار سے دور رکھنے کے لیے ہمیں استعمال کیا جا رہا ہے، اور اس کا فائدہ عمران خان صاحب کو ہو رہا ہے اور نقصان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کو ہو رہا ہے۔ دوستو یہ مسلم لیگ نون کی سیاست کا آخری دور چل رہا ہے، پھر یہ 1 مہینے پر، 4-6 مہینے پر یا 1 سال پر مشتمل ہو، اس کے بعد نون لیگ کی سیاست ہمیشہ کے لیے دفن ہو رہی ہے۔ یہ نون لیگ بھی بھانپ چکی ہے، نون لیگ کو بھی ادراک بھی ہے اور اندازہ بھی ہے، لیکن نون لیگ اس وقت وہی کٹھ پتلی بنی ہوئی ہے، وہ حکومت چھوڑ بھی نہیں پا رہی، حکومت کر بھی نہیں پا رہی، حکومت چلا بھی نہیں پا رہی، اندر کھاتے وہ یہ رو رہے ہیں، گڑ گڑا رہے ہیں کہ جس کا مینڈیٹ ہے اسے دو، ہمیں اس ملبے سے نکالو۔ دوستو یہ صورتحال ہے، اب دیکھتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کی جو ہمت ہے وہ کب جواب دے جاتی ہے اور کب تک چلتی ہے۔ زیادہ دیر تک ان کے اعصاب کام کرتے مجھے نظر نہیں آ رہے، مزید دیکھتے ہیں، جو بھی ہو پاکستان کے لیے اچھا ہو۔ دوستو کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے، اس میں اپنی رائے کا اظہار کیجئے، چینل آپ کا اپنا ہے، اسے سبسکرائب کر لیجئے اور گھنٹی کے بٹن کو لازمی دبائیے گا تاکہ ہمارا رابطہ برقرار رہ سکے، اور مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔